अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। गुड संडे, ब्यूटीफुल संडे, बहुत खूबसूरत संडे है जनाब। हम आपके साथ मुखातिब हैं संडे वाले दिन, और आज 14 दिसंबर है और 15 दिसंबर जनवरी, सारी मैं पहले भी एक दिन भूल गया था, तो मुझे 15 जनवरी है। और आज पेट्रोलियम की कीमतें भी आएंगी। और ये मौसम अगर मैं दिखाऊं आपको, तो ये बहुत धूप निकली हुई है, बहुत ज़्यादा, ये बहुत ज़्यादा धूप निकली हुई है, बहुत सन शाइनिंग है, और बहुत मज़े का जो है ना वो मौसम है। ठीक है, ये मौसम बहुत अच्छा है। ये ताज़ा फूल भी हमारे जनाब वो खिलने के लिए तैयार हैं। ये डोडियाँ बनी हुई हैं, देखें ये मौसम के, और ये वाइट फूल तो खिले हुए हैं, आप देख ही रहे हैं। ये इसके अलावा जनाब अली ये किसी ने लीमू बहुत ज़्यादा लगे हुए हैं, लीमुओं का बहुत ज़्यादा जनाब लीमू लगे हुए हैं। आपको देख लें, आप ये खुद ही देख लें, पत्ते कम हैं और लीमू ज़्यादा हैं। बहुत अच्छा पौधा है ये, ठीक है, ये वाला। तो लीमू भी आपके लिए हाजिर हैं सर जी हमारी तरफ से, ठीक है। और मजमूई तौर पे इस वक्त तो मौसम बहुत अच्छा है, कोई सर्दी वर्दी नहीं लग रही, ठीक है। ये हाँ जी, तो ख़बर ये है कि आज बेशक आप टीवी ना देखें, क्योंकि टीवी देखेंगे ना, आपको सिंध हुकूमत के इतने इश्तिहारात चल रहे हैं, इतने मैंने ज़िंदगी में कभी नहीं देखे यार, हद हो गई है। और ये इश्तिहारात भी सिंध हुकूमत के चल रहे हैं। पीपल्स पार्टी का इश्तिहार पीपल्स पार्टी का है, नाम पीपल्स पार्टी का नहीं ले रहे हैं। सिंध हुकूमत कर रहे हैं, ज़ाहिर है वहाँ पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, और पीपल्स पार्टी की हुकूमत में इतने इश्तिहारात जो चल रहे हैं, ये सिंध हुकूमत के इसलिए नाम लिया जा रहा है कि जनाब अली, ताकि पैसा जो है वो हुकूमत का लगे, और नाम जो है वो पीपल्स पार्टी का आए कि पीपल्स पार्टी ने इतना काम कर दिया है, पैसा हुकूमत का लगे। ये इनकी चालाकी है। और सर जी ये बहुत अफसोस की बात है, यकीन करो। छोटे से बल्दियाती इलेक्शन हो रहे हैं, छोटे से हैं ना, बल्दियाती इलेक्शन की क्या अहमियत है, और उसके ऊपर इन्होंने अरबों रुपए लगा दिया है। मैं शर्तिया कह रहा हूँ कि एक दिन में 1 अरब रुपए से ज़्यादा इश्तिहारात ये टीवी को दिए गए, 1 अरब रुपए से ज़्यादा। ये होता है माल मुफ्त दिल बेहरहम। तो इनका कोई एहतसाब नहीं होना चाहिए हैं, ये कोई खुदा का खौफ करें। आज टीवी पे आपको कोई प्रोग्राम नहीं चलेगा, जो मर्ज़ी चैनल लगा लें, उसके ऊपर इश्तिहार आ रहे हैं। इतने इश्तिहारात मैंने तो कौमी इलेक्शन में भी कभी नहीं देखे। और नाम वो चल रहा है सिंध हुकूमत का, और मशहूरी हो रही है पीपल्स पार्टी की। ये बहुत बुरी बात है, बहुत बुरी बात है। इसका तो ये नोटिस लें जी, जो इदारे को नोटिस लेने वाला है, नोटिस ले कि ये किस तरीके से वो इश्तिहारात चला रहे हैं, और अपने बल्दियाती छोटे से इलेक्शन के लिए, वो भी एक कराची और हैदराबाद के सिर्फ इलेक्शन हो रहे हैं, पता है ना आपको। अफसोस है भाई। बिलावल भुट्टो, इसका नोटिस लो, वज़ीर ख़ारजा हो तुम, इसका नोटिस लो, ये क्यों इस तरह के इश्तिहारात चलाए जा रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब, आप भी नोटिस लें, इश्तिहारात आप टीवी खोल के देखें तो सही आज। इसलिए आज कोई बंदा टीवी ना देखे, बल्कि ये यूट्यूब देखो, जहाँ पे आपको थोड़ी सी खबरें मिलेंगी, वरना उधर तो हद हो गई है। मैं इसके ऊपर एक स्पेशल ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि ये कौम का पैसा है भाई, ये कौम का पैसा है। और सिंध की जो असल तस्वीर देखनी है ना, वो दिखाएं, जो आज बल्दियाती इलेक्शन में एक पोलिंग स्टेशन की दिखा रहे हैं, जहाँ पोलिंग स्टेशन बना है जिसके चारों तरफ पानी है, चारों तरफ पानी खड़ा है, गलियों वाला गंदा पानी खड़ा है, और वहाँ पे लोग जा रहे हैं। तो असल सिंध का चेहरा तो वो है, वो दिखाएं इन इश्तिहारात में। तो ये जो इश्तिहारात हैं, इसका फौरी तौर पे नोटिस लिया जाए। और बाकी जनाब जो सियासत है, टूटी हुई लात वाली सियासत चल रही है। तो इमरान ने अपने आप को गोलियां भी ऐसी लगवाई हैं कि वो जनाब ताकि ठीक हो जाए। मुझे ये बताएं, आज 2 महीने से ज़्यादा होने वाले हैं, तो कोई ऐसा ज़ख़म जिसमें हड्डी ना टूटी हो, और उसको चलता हुआ भी दिखा रहे हैं, और वो जनाब
عمران خان کا گوشت کا جو زخم ہے وہ ٹھیک نہیں ہوا. بتاؤ ڈاکٹروں ذرا تم ہی بتاؤ جس میں ہڈی بھی متاثر نہ ہوئی ہو اور عمران خان پٹی دیکھ کے وہی ٹانگ آگے کر کے نا وہ ویڈیو بنواتا ہے, آپ کو پتہ ہے نا, وہی ٹانگ آگے کر کے لت آگے کر کے نا دکھاتا ہے تاکہ میری ویڈیو بنے جی. وہ چاہتا ہے کہ میں ٹوٹی ہوئی لت نال جڑا نا ساری کمپین کراں, اور وہ کر بھی رہا ہے, کر رہے. اس نے تو کمپین بند کی نہیں, چاہے وہ حکومت میں تھا یا حکومت سے باہر تھا. ٹھیک ہے, تو باقی ستیاں دے کٹے جمنے ہی جمنے نے سر جی. یہ تو وہ قانون قدرت ہے, یہ کوئی قدرت جو قانون ہے کسی کے لیے ایک شخص کے لیے نہیں بدلتی. ٹھیک, یہ تو ہے, یہ تو وہ ہم دوبارہ اس کو زیادہ وہ کرنا نہیں چاہتے, لیکن یہ کہ وہ اس چیز کے اوپر کر رہا ہے. اور آج جو ہے وہ ہم آپ کو مزید خبریں دیں گے. تو فی الحال نون لیگ کی طرف سے کوئی بڑی خبر نہیں آ رہی. آج کے پی کے کی اسمبلی توڑی جائے گی, عمران خان نے تسلی کر لی ہے, اور گورنر نے جو ہے وہ نئے نام لے لیے ہیں کہ بتاؤ جی نام دیے جائیں. اب اس کا طریقہ یہ ہوگا کہ 3 نام گورنر دے گا, 3 حمزہ شہباز دیں گے. تو ان کے اوپر اگر اتفاق نہیں ہوگا تو پھر جو ہے نا یہی نام جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس جائیں گے, تو وہ انہی ناموں میں سے کوئی ایک نام فائنل کرے گا. ٹھیک ہے, تو پھر جو ہے وہ ڈیٹ اناؤنس ہو گئی ہے 12 اپریل کی. تو میں یہ چاہ رہا تھا کہ یہ نون لیگ والے جو ہے اپنا شیڈول جاری کر دیں. کیسے کریں گے یار, ادھر ہے ہی کوئی نہیں. اے منشیاں دے نال تے کاروبار نہیں نہ چلدا, کاروبار چیئرمین چلاندے نے, منشی نہیں چلاندے. تو وہ جو چیئرمین ہیں سارے پارٹی کے وہ لندن میں بیٹھے ہیں, اور منشی جو ہیں وہ گیلریوں میں بیٹھ کے انہوں نے پہلے تماشا کیا. آپ کو پتہ ہے کتنی وہ ہرزہ رسائی, کتنی وہ شرمندگی ہو رہی ہے نون لیگ کو. سارے چینل اس کے پیچھے لگے ہوئے ہیں کہ آپ تو کہتے تھے کہ بالکل ہمارے پاس بندے پورے ہیں. تو رانا ثناءاللہ کہتا ہاں جی پورے تھے, 12 تھے, لیکن انہوں نے آخر منا لیا. تو پھر منا لیا نا تو ان کی کامیابی تو بن گئی. منا لیا, انہوں نے ہی منایا ہے نا. تم نے تو, تمہارا تو کوئی بندہ ادھر تھا ہی نہیں جس کے اوپر وہ ٹرسٹ کرتے. اب رانا ثناءاللہ تو کسی کو یقین نہیں نہ دلا سکتے کہ آپ کو آئندہ ہم مسلم لیگ نون کا ووٹ دیں گے, ٹکٹ دیں گے. ٹکٹ دینے والی تو مریم نواز ہے یا نواز شریف صاحب ہیں. یہ تو الٹا مانگنے والی لائن میں کھڑے ہوتے ہیں. جب ٹکٹ بانٹے جاتے ہیں تو یہ سارے ٹکٹ مانگنے والی لائن میں کھڑے ہوتے ہیں. یہ سعد رفیق, سلمہ, یہ جناب رانا ثناءاللہ, عطا تارن, یہ تو ایسے ہمارے ساتھ بینچوں میں بیٹھے ہوتے ہیں. جیسے میں بیٹھا ہوں گا یہ ویسے ہی بیٹھے ہوں گے. اور پھر نواز شریف صاحب کی اور شہباز شریف صاحب کی مرضی ہوگی جس کو وہ پارٹی کا ٹکٹ دیں گے. ٹھیک ہے, تو حالات بڑے تیزی سے آگے جا رہے ہیں. ایک ایک گھنٹے میں اور ایک ایک دن میں سیاست بدل رہی ہے. تو یہ ہوگا یہی کہ پھر یہ نہ محاورہ ہمیں کرنا پڑے کہ اب پچھتائے کیا ہووت جب چڑیاں چگ گئیں کھیت. ٹھیک ہے, موقع پہ آئیں. موقع سٹچ, 1 stitch is better than 9. 1 stitch is better in time than 9. کہ ایک جو ٹانکا ہوتا ہے نا وہ ان 9 ٹانکوں سے بہتر ہوتا ہے جو بر وقت کر دیا جائے. یہ اس کا ہے, سٹچ a time save 9, یہ بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ حالات ہیں. اور گل ویلے دی, ٹھیک ہے نا سر جی. تو اگر بر وقت ایک چیز آپ نہیں کرتے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ٹھیک, یہ دھوپ کو انجوائے کریں. اور میں ابھی پارک میں بھی جاؤں گا اس دھوپ کے لیے. اور یہ جو 12 بجے کی وہ 1 بجے کی ٹی ہے وہ میرے پاس آ گئی ہے آپ کے لیے. ٹھیک ہے, اور آپ کو بتایا تھا کہ میرے ساتھ کرنے کے لیے جو ہے وہ 10 سبسکرائبر, چینل کو 10 بندوں سے سبسکرائب کروائیں قانونی ٹی وی کو. اور ہر سیچرڈے کو میرے ساتھ جو ہے وہ ہائی ٹی کریں. ٹھیک ہے, ہائی ٹی 5 اسٹار ہوٹل میں, ہائی ٹی منصف اوان کے ساتھ. ٹھیک ہے,
منصف اوان ایڈوکیٹ کے ساتھ. تو ہم امید کرتے ہیں کہ جناب میرے فون نمبر جو ہے 030047255752 پہ آپ رابطہ کام کر کے ہائی ٹی جیتیں گے. ہائی ٹی ٹھیک ہے جی. یہ لاہور کے لیے ہے. تو باہر سے جو کرنا چاہے وہ جب بھی لاہور آئے اگر وہ ہائی ٹی جیت جائے تو وہ اس میں شامل ہو جائے. جمعرات کو قرآن دازی ہوگی اور ہفتے والے دن ہائی ٹی ہوگی. اوکے جی, خدا حافظ.